जवार को जैसे ही अपने बाप की बीमारी का पता चलता है और उसको पता चलता है कि वो 4th स्टेज कैंसर में मुब्तला हैं तो उसके तो होश ही उड़ जाते हैं। जवार की परेशानी में मज़ीद इजाफा तब होता है जब डॉक्टर्स कहते हैं कि तुम्हारे बाप के इलाज के लिए 1.5 करोड़ की रकम दरकार है। दूसरी जानिब बेज़ात अपनी बेटी पारस को सीने से लगाकर कहता है, मेरी कुल कायनात तुम हो, अगर तुम्हें कुछ हो गया तो मैं जिंदा नहीं रह पाऊंगा। पहले ही तुम्हारी माँ को खो चुका हूँ, अब मुझे में इतना हौसला नहीं है कि मैं तुम्हारी जुदाई बर्दाश्त कर सकूं। पारस का कज़न आफ्ताब हीले बहाने करके पारस के नज़दीक आने और उसके दिल में जगह बनाने की नाकाम कोशिश कर रहा है। वो पारस को अपने साथ बाहर घुमाने के लिए ले जाता है और वहीं एक साजिश चलता है और अपने गुंडों से कहता है कि तुमने जानबूझकर किसी आदमी के थ्रू पारस को छेड़ना है और यूं मैं पारस की जान बचाकर उसकी नज़रों में हीरो बन जाऊंगा। पारस की खाला मानो बेज़ात भाई से कहती है कि मुझे नहीं लगता कि पारस को यहाँ पर वो सिक्योरिटी मिल सकती है जिसकी उसको ज़रूरत है, वो बहुत नादान और ज़िद्दी है। पर बेज़ात कहता है कि मैंने फ़ैसला कर लिया है कि मैंने पारस को किस तरह सिक्योरिटी में रखना है। दूसरी जानिब जवार के लिए तो जैसे क़यामत का समा है, उसको कुछ समझ नहीं आ रहा होता कि वो इतनी बड़ी रकम का इंतज़ाम कहाँ से करे। फिर अचानक ही उसको ख्याल आता है क्यों ना वो अपने डैड की प्रॉपर्टी बेच डाले, वो ज़मीनें जो उसके बाप ने बरसों जमा कर रखी हैं वो उनको बेचकर उनका इलाज करवाना चाहता है। लेकिन वो इस बात से बिल्कुल नावाकिफ़ होता है कि उसके बाप ने वो ज़मीनें कई साल पहले बेच दी हैं। जवार जब कागजात ढूंढने के लिए जाता है अपने घर तो फाइल्स देखकर हैरान रह जाता है कि उसके बाप ने कई अरसा पहले ही वो ज़मीन बेच डाली थी और उसको इस बात का बिल्कुल भी इल्म नहीं था। दूसरी जानिब पारस जब अपने कज़न आफ्ताब के साथ बाहर शॉपिंग के लिए जाती है तो वहाँ पर कुछ लड़के उसको छेड़ते हैं, जिस पर आफ्ताब अपने गार्ड्स से कहता है कि इनकी खूब दुर्गत बनाओ और इनसे बदला लो, इनकी जुर्रत कैसे हुई पारस को हाथ लगाने की। वो बहुत ज़ोर ज़ोर से उस आदमी को पीट रहे होते हैं। पारस बार बार कहती है कि इनको रोको, वो मर जाएगा, लेकिन आफ्ताब के सर पर तो हीरो बनने का भूत सवार होता है, वो उसकी कोई बात भी नहीं मानता। बेज़ात बहुत बड़ी परेशानी में मुब्तला है कि वो किस तरह पारस को सिक्योरिटी फराहम करे। वो जानता है कि किसी भी शख्स पर यकीन करना बहुत बड़ी अहमकाना बात होगी। वो मानो से कहता है कि मैं खुद बहुत परेशान हूँ, मैं क्या करूँ, मुझे कोई भी शख्स काबिल एतबार नहीं लग रहा। बेहतर यही होगा कि क्यों ना हम पारस की शादी करवा दें। इस पर मानो कहती है कि पारस बहुत ज़िद्दी है, वो किसी सूरत भी शादी के लिए एग्री नहीं होगी और आफ्ताब तो उसको बिल्कुल भी पसंद नहीं है। नहीं लगता कि वो आफ्ताब के साथ शादी करने के लिए अभी मेंटली तौर पर तैयार है। दूसरी जानिब आफ्ताब नाकाम कोशिश कर रहा है पारस के करीब आने की। वो मौका देखते ही उसका कभी हाथ पकड़ लेता है तो कभी उसको लॉन में घुमाने के लिए ले जाता है। जवार जब अपनी अम्मी से पूछेगा कि आपने ये बात मुझसे क्यों छुपाई कि बाबा ने कई अरसा पहले ही वो ज़मीनें बेच डाली थी, तो इस पर उसकी माँ जवाब देती है कि तुम्हारे बाप ने मुझे अपने सर की कसम दी थी और कहा था मैं अगर मर भी जाऊं तब भी ये बात किसी को मत बताना। फिर जवार सोचेगा कि अब वो इतनी बड़ी रकम का इंतज़ाम कहाँ से करे, लेकिन मुश्किल वक्त में आखिर बेज़ात ही उसके काम आने वाला है। बेज़ात को तो ज़ावियार वैसे ही ज़रूरत है क्योंकि वो जानता है कि जितना जवार बख्त इंटेलिजेंट और बहादुर है उतना कोई भी शख्स नहीं है। वही एक शख्स है जो उसकी बेटी को सिक्योरिटी प्रोवाइड कर सकता है। ज़ात अपने पर्सनल बंदे सिकंदर से कहता है कि
تم جا کر زوار بخت کے بارے میں ساری انفارمیشن اکٹھی کر کے لاؤ اور مجھے دو۔ بذات کو یقین ہو جاتا ہے کہ زوار بخت ایک نہایت ہی بہادر اور انٹیلیجنٹ لڑکا ہے تو وہ اس کو ملنے کے لیے اپنے گھر بلواتا ہے، اور جس کو پہلے سے ہی ایک بڑی رقم کی ضرورت ہوتی ہے وہ بذات سے کہتا ہے کہ میں ایک شرط پر آپ کے ہاں نوکری کر سکتا ہوں کہ آپ مجھے اسی وقت 1.5 کروڑ روپے دیں، میں قسم کھاتا ہوں میں تا حیات آپ کی غلامی کروں گا۔ یوں بذات زوار پر یقین کر کے اس کو 1.5 کروڑ روپے کی رقم دے دے گا اور وہ اس کی بیٹی کے لیے باڈی گارڈ کا کام سر انجام دے گا۔ لیکن زوار بخت اس بات سے ناواقف ہے کہ اب اس کا برا وقت شروع ہونے والا ہے، یعنی اصل آزمائش تو اب شروع ہوگی، کیونکہ پارس جیسی بدتمیز اور نک چڑھی لڑکی کے ساتھ اس کو پورا دن اور پوری رات گزارنی ہوگی۔ اس کو سیکیورٹی پرووائڈ کرنی ہوگی جو کہ پہلے ہی اس کا مذاق بنا چکی ہے، تو آگے اس کے ساتھ کیا کرے گی۔ زوار بخت اگلے ہی دن سے سیکیورٹی گارڈ کے کام سر انجام دینے کے لیے آ جاتا ہے۔ یوں پارس کو بھی موقع مل جاتا ہے اپنی لائف انجوائے کرنے کا۔ وہ جہاں کہیں بھی جائے گی زوار اس کے ساتھ ہوگا۔ وہ اکتا جاتی ہے اور جان بوجھ کر اس کو تنگ کرتی ہے اور اس کی تذلیل کرتی ہے۔ جب شاپنگ پہ جاتی ہے تو اس کو کہتی ہے کہ میرے بیگز اٹھاؤ۔ جب دوستوں کے سامنے جاتی ہے تو جان بوجھ کر اپنے شوز پہ مٹی لگا کر زوار بخت سے کہے گی کہ سوری میں جھک نہیں سکتی، آپ ایسا کریں میرے شوز صاف کر دیں۔ وہ بہت زیادہ شرمندہ ہوتا ہے لیکن اس کا کہنا مان لیتا ہے، لیکن کب یہ نوک جھوک محبت میں بدل جائے گی اس بات کا اندازہ پارس کو نہیں ہے، اور ایسے نوک جھوک کرتے کرتے آخر ایک دن پارس زوار کی محبت میں مبتلا ہو جاتی ہے اور زوار کو بھی نہ چاہتے ہوئے پارس کے ساتھ اٹیچمنٹ ہو جاتی ہے اور رفتہ رفتہ وہ بھی اس سے محبت کرنے لگ جائے گا۔ پارس کی خالہ مانو بھی مطمئن ہو جاتی ہے کہ پارس اب سیف ہاتھوں میں ہے، تو یوں وہ لندن چلی جائے گی اور کچھ عرصہ امریکہ رہے گی۔ بذات بھی خوش ہو جاتا ہے کہ اب اس کی ذمہ داری کم ہو گئی ہے اور اب وہ پارس کی وجہ سے بے فکر رہتا ہے کہ پارس اب سیف ہے، لیکن وہ اس خطرے سے ناواقف ہے کہ وہاب درانی اپنی انسلٹ کا بدلہ لیے بغیر رہنے والوں میں سے نہیں ہے۔ وہ تو بس موقع کی تلاش میں ہے۔ جیسے ہی یہ واقعہ پرانا ہو کہ اس نے ریسٹورنٹ میں پارس کے ساتھ بدتمیزی کی تھی، سب لوگ یہ والا واقعہ بھول جائیں گے تو وہاب درانی اپنی نئی چال چلنے والا ہے۔ ایک دن پارس جب اپنے دوستوں کے ساتھ گھومنے چلی جاتی ہے تو وہ اپنے گارڈ زوار سے کہتی ہے کہ تم ریسٹورنٹ کے باہر کھڑے ہو کر میرا ویٹ کرو، مجھے اچھا نہیں لگتا تم ہر وقت میرے ساتھ منڈلاتے رہتے ہو کسی سائے کی طرح۔ یوں زوار بخت نہ چاہتے ہوئے بھی اس کی بات مان لیتا ہے۔ دوسری جانب وہاب درانی موقع دیکھتے ہی وہاں پہنچ جاتا ہے جہاں پر پارس اپنے دوستوں کے ساتھ پارٹی کرنے کے لیے گئی ہوتی ہے۔ وہ اپنے بندوں کو کال کرتا ہے کہ جلد از جلد وہاں اس لوکیشن پر پہنچو اور پارس کو کڈنیپ کروانے کی کوشش کرتا ہے، لیکن زوار بخت موقع پر پہنچ کر سارا معاملہ ہی بدل دیتا ہے۔ وہ فوراً سے گن نکالے گا اور وہاب درانی پر تان دے گا۔ یوں موقع پر پہنچ کر وہ پارس کی جان بچا لے گا۔ پارس کی اتنی حفاظت کرتا دیکھ بذات سوچے گا کیوں نہ میں اپنی بیٹی کی شادی اسی سے کروا دوں، ایک تو یہ میرے بچپن کے دوست کا بیٹا ہے اور دوسرا اس قدر بہادر۔ لیکن پارس کی پھوپھی کو یہ بات ہرگز منظور نہیں ہوگی کہ پارس کی شادی زوار سے ہو، کیونکہ وہ تو بچپن سے یہی خواب دکھا رہی ہے اپنے بیٹے کو کہ پارس اس کی دلہن بنے گی۔ دوسری جانب پارس ہے جس کو آفتاب ایک آنکھ بھی نہیں بھاتا۔ پارس جب آفتاب سے شادی کے لیے انکار کر دے گی تو وہ اس کا دشمن بن جائے گا اور وہ پارس کو نقصان پہنچانے کی ہر ممکن کوشش کرے گا، لیکن زوار ہر وقت موقع پر پہنچ کر پارس کی جان بچا لیا کرے گا۔ یوں پارس زوار سے محبت کر بیٹھے گی اور ان دونوں کی شادی ہو جائے گی۔